बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। हमने अपने गुज़श्ता लेक्चर में मीर तकी मीर की पहली गज़ल को दो मुख्तलिफ़ लेक्चर्स में कंप्लीट किया था और आज हम मीर तकी मीर की दूसरी गज़ल को मुकम्मल करेंगे। और सबसे पहले, वैसे तो मैं मीर तकी मीर का तारुफ़ आपको पहले भी करवा चुका हूँ, लेकिन इस लेक्चर के अंदर भी मैं दोबारा आपको मीर तकी मीर के बारे में सबसे पहले बताना चाहूँगा। मीर तकी मीर 1723 ईस्वी में पैदा हुए और 1810 ईस्वी में उनकी वफ़ात हुई। मीर तकी मीर का असल नाम मीर मोहम्मद तकी है, जो फरवरी 1723 को आगरा में पैदा हुए और मुग़ल दौर के अज़ीम शायर थे। सादात ख़ानदान से ताल्लुक़ था। इनके वालिद का नाम मीर मुत्तकी था। मीर तकी मीर अभी छोटी उम्र में ही थे कि उनके वालिद का विसाल हो गया था और वालिद छोटी उम्र में ही मीर को कहा करते थे कि बेटे इश्क इख्तियार करो। वालिद के विसाल के बाद आपकी परवरिश आपके मुँह बोले चचा ने की, मगर उनका साथ भी ज़्यादा देर तक हासिल ना हो सका, यानी वो भी कुछ ही वक्त के बाद फौत हो गए। उसके बाद आप तन्हा फ़िक्र माश में परेशान रहते। बचपन में और बहुत सारे करीबी रिश्तेदारों को आपने कब्र में उतारा तो दिल पर बहुत गहरा सदमा पहुंचा। जायदाद पर सुतीले भाइयों ने कब्ज़ा कर लिया था। दीगर रिश्तेदारों ने भी कोई अच्छा सलूक न किया, तो नाज़ुक के तबी ने कहीं भी ज़िंदगी भर सुख का सांस न लेने दिया। आपने ज़िंदगी में बहुत सी गज़लियात लिखी और उन्होंने मोहब्बत के फ़लसफ़ा पर शायरी की सारी उम्र, और फिर बिलाखिर 20 सितंबर 1810 को लखनऊ में विसाल हुआ और मीर की जहाँ पर कब्र बनी वहाँ पर अब रेलवे लाइन बिछा दी गई है और कब्र उनकी वहीं नीचे है। तो यानी ओवरऑल पूरी ज़िंदगी का अगर जायज़ा लें तो मीर तकी मीर सारी ज़िंदगी मुश्किलात, परेशानियों और मुख्तलिफ़ तकालीफ़ में मुब्तला रहे हैं और यूं ही सारी ज़िंदगी उन्होंने मसाइब के अंदर गुजारी है। उन्होंने अपनी दूसरी गज़ल जो आपकी दरसी किताब के अंदर शामिल है, उसमें भी मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को उन्होंने डिस्कस किया है। तो देखते हैं इसके मुख्तलिफ़ अशार हैं। पूरी गज़ल को आज के लेक्चर में हम मुकम्मल करेंगे और पहला शेर है, गुल को होता सबा करार ए काश, रहती एक आध दिन बहार ए काश। सबसे पहले तो हम इसका मफ़हूम जानेंगे कि इस शेर का मफ़हूम क्या है। तो वो शायर जो हैं मीर तकी मीर, वो मुखातिब हैं ठंडी हवा से और वो कहते हैं, ए बादे सबा ए ठंडी हवा, काश गुल को सुबात होता ताकि एक आध दिन बहार और रह सकती। सुबात कहते हैं किसी चीज़ का बरकरार रहना, ठहरना। गुल कहते हैं फूल को, तो कहते हैं गुल को होता सबा करार ए काश, काश फूल ज़्यादा देर तक खिले रहते, रहती एक आध दिन बहार ए काश, काश फूलों के खिले रहने की वजह से बहार का मौसम थोड़ा और ज़्यादा बरकरार रहता। अब डियर स्टूडेंट्स, ये तो इसका मफ़हूम है पहले शेर का कि शायर बहार के मौसम के बरकरार रहने की ख्वाहिश का इजहार कर रहा है और ये चाहता है कि फूल खिले रहते और फूल खिलने के बायस बहार का मौसम ज़्यादा देर तक कायम रहता। और अब इसकी तशरीह करते वक्त आप जिन अहम नुकात को मद्देनज़र रखेंगे वो ये कि सबसे पहले जब आप इसकी तशरीह करेंगे तो इस बात का इजहार करेंगे कि ये जो बात की कि गुल को होता सबा करार ए काश, के बाद सबा काश गुल को सबात होता ताकि एक आध दिन बहार और रह सकती। ये जो बादे सबा का और फूलों के खिलने का आपस का ताल्लुक़ बयान किया गया है कि ए हवा, काश
फूल ज़्यादा देर तक खिले रहते और बहार ज़्यादा देर तक रहती। इसमें ये जो ठंडी हवा को मुखातिब किया है मीर तकी मीर ने, ये क्यों किया है, ये क्या रेलिवेंसी है, क्या ताल्लुक़ है आपस में इसका? तो वो कहते हैं कि ये पुराने अदवार में बात मारूफ़ थी कि फूल हमेशा हवा के चलने से खिलते हैं। यानी अगर हवा चलती है तो हवा के खिलने से ही फूल खिला करते हैं। तो वो अब इस वजह से शायर मीर तकी मीर मुखातब हैं कि ए बादे सबा, काश तू ज़्यादा देर तक चलती रहती, तू ज़्यादा देर तक, यानी हवा चलती रहती, तो हवा के चलने से फूल खिलते और फूल खिलते तो बहार का मौसम ज़्यादा देर तक बरकरार रहता। तो वो कहते हैं कि काश ए हवा तू ज़्यादा देर तक चलती रहती। तो अब इसमें अगर चलती रहेगी तो बहार का मौसम बरकरार रहेगा, बहार का मौसम रहेगा तो लोग तरोताज़ा ज़िंदगी बसर कर सकेंगे, परिंदों को राहत और चैन मुयस्सर आ सकेगा, ज़िंदगी के अंदर एक तरोताज़गी रहेगी, बहार रहेगी, लोगों के चेहरों पे तरोताज़गी रहेगी, एक बहार का मौसम रहेगा और लोग हशाश बशाश ज़िंदगी बसर कर सकेंगे। सर्दी का मौसम हो तो उसमें भी परेशानियां, बीमारियां ज़्यादा होती हैं। ज़्यादा गर्मी का मौसम हो तो वो भी अच्छा नहीं होता, वो भी ज़्यादा देर तक सेहत के लिए और इंसानी ज़िंदगी के लिए दुरुस्त नहीं होता। लेकिन बहार का एक मौसम ऐसा होता है जिसमें चहल पहल होती है, लोगों का आना जाना होता है, मेल मलाप की सी एक फ़िज़ा होती है और लोगों के चेहरे हशाश बशाश रहते हैं, आने जाने का दिल करता है, लोग सैर व सियाहत की तरफ जाते हैं, तबीयत बहाल होती है। तो वो बेसिकली इस पूरे शेर के अंदर मीर तकी मीर बहार के मौसम को तरजीह दे रहे हैं कि ए ठंडी हवा, काश तू ज़्यादा देर तक चलती रहती, तेरे चलने से फूल खिलते रहते और फूलों के खिलने से बहार का मौसम ज़्यादा देर तक बरकरार रहता। तो वो इजहार कर रहे हैं कि काश ये जो बहार का मौसम है ये ज़्यादा वक्त तक बरकरार रहे। एक तो ये मफ़हूम है इस शेर का। एक मफ़हूम इसके अंदर ये भी है कि जिस तरह बहार का मौसम है वो थोड़ी देर के लिए आता है और फिर चला जाता है, इसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी है तो वो इंसान की ज़िंदगी भी थोड़ी देर के लिए आती है और उसके बाद वो चली जाती है, वो ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रहती। तो वो जिस तरीके से बहार के मौसम के बरकरार रहने और उसके ज़्यादा देर तक चलने की ख्वाहिश कर रहा है मीर तकी मीर, उसी तरह ज़िंदगी के ज़्यादा देर तक कायम रहने की भी ख्वाहिश का इजहार कर रहा है। दूसरा मफ़हूम इसका ये है कि बहार का मौसम भी थोड़ी देर के लिए होता है और इंसान की ज़िंदगी भी थोड़ी देर के लिए होती है। जिस तरह बहार के चले जाने के बाद इंसान काश कहता है, काश बहार के मौसम में ये कर लेता, इसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी गुज़र जाए तो उसके बाद भी इंसान काश का इजहार कर रहा होता है, काश मैंने ज़िंदगी में कोई नेक अमाल किए होते, काश मैंने ज़िंदगी के अंदर कोई अच्छा वक्त गुजारा होता। तो वो इंसान कहता है, इंसान को तवज्जो दिला रहा है मीर तकी मीर कि ए इंसान देखो बहार का मौसम है, आता है चला जाता है, बिल्कुल उसी तरीके से ये ज़िंदगी है, ये भी आती है चली जाती है। लिहाजा हमें इस ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए और इसको इंतहाई बेहतर तरीके से गुजारना चाहिए। जिस तरीके से बहार का मौसम हमेशा बरकरार नहीं रहता, उसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी भी नापायदार है और ये हमेशा बरकरार नहीं रहती। फिर इसी तरीके से एक तीसरा मफ़हूम भी इस शेर का निकलता है, वो ये है कि शायर अपने महबूब की आमद को बहार के साथ रिलेट कर रहा है कि यानी महबूब उससे मिलने के लिए, मुलाकात के लिए आया है। तो जिस लम्हे शायर का महबूब उसके पास है वो बहार है, अब आया मगर महबूब थोड़े ही वक्त के बाद चला गया। तो शायर कहता है काश महबूब का मेरे पास ज़्यादा देर तक रुकना मुमकिन होता, वो ज़्यादा देर तक मेरे पास रहता ताकि जितनी देर तक वो मेरे पास है, मेरे पास राहत है, सुकून है, आराम है, आँखों को ठंडक है, दिल को चैन है। तो मेरा महबूब मेरे पास ज़्यादा देर तक रहता
तो काश यानी महबूब की मौजूदगी को बहार के मौसम के साथ रिलेट कर रहा है, उसके साथ उसका ताल्लुक़ बयान कर रहा है, और वो कह रहा है महबूब चला गया तो अब ख़ज़ां है, तो काश ज़्यादा देर तक मेरा महबूब मेरे पास रहता। तो इस शेर के अंदर 3 मुख्तलिफ़ मफ़हूम हैं। इन तीनों मफ़हूमों को आप मफ़ाहीम को आप शामिल करेंगे। पहला ये कि बहार के मौसम की बात कर रहा है कि काश बहार का मौसम ज़्यादा देर तक बरकरार रहता है, ए ठंडी हवा तू चलती रहती, तेरे चलने से जो है वो तेरे चलने से फूल खिलते और फूलों के खिलने से बहार का मौसम ज़्यादा देर रहता। दूसरा इंसान की ज़िंदगी की नापायदारी की तरफ ज़्यादा तवज्जो दिला रहा है शायर। और तीसरा महबूब की आमद का इसके अंदर तज़किरा है कि काश मेरा महबूब ज़्यादा देर तक मेरे पास रहता ताकि राहत और सुकून मुझे मुयस्सर आ सकता। डियर स्टूडेंट्स, इसके अंदर अब आप जो है वो अशार जो हवाला शेर के तौर पर लिख सकते हैं। पहला शेर इसमें आप लिख सकते हैं, खुदा से हुस्न ने एक रोज़ सवाल किया कि जहाँ में क्यों ना मुझे लाजवाल किया। ये अब पहला शेर है जो आप इसके अंदर लिख सकते हैं कि बहार का मौसम भी जब वो ज़्यादा देर तक नहीं होता, नापायदार होता है, इसी तरीके से हुस्न भी ज़्यादा देर तक जब वो हमेशा बरकरार नहीं रहता, तो खुदा से हुस्न ने करो सवाल किया जहाँ में क्यों ना मुझे लाजवाल किया। और फिर एक और है, कहा मैंने कितना है गुल का सुबात, मैंने पूछा कि गुल कितनी देर तक, फूल कितनी देर तक खिला रहता है, तो कली ने ये सुनकर तबस्सुम किया, यानी इससे उतनी देर के जितनी बस ऐसे मुस्कुराहट की कि कोई ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रहता, ये बस आता है और चला जाता है। और फिर इस दुनिया की नापायदारी की जब आप ज़िक्र करेंगे तो आप ये शेर लिख सकते हैं, लगता नहीं है दिल मेरा उजड़े दयार में, किसकी बनी है आलमे नापायदार में। और अगर आप महबूब की आमद का तज़किरा करेंगे तो जब महबूब चला गया है तो उसके बाद काश का इजहार कर रहा है शायर मीर तकी मीर। तो वो कहता है कि अभी तो आए हो, ठहरो ज़रा चले जाना, लगेगी देर ज़रा हाल दिल सुनाने में। तो ये 3-4 अशार हैं जो आप इसके अंदर इस शेर की तशरीह करते वक्त आप हवाला शेर के तौर पर लिख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ रही होगी। ये 3 मुख्तलिफ़ मफ़हूम हैं इस पहले शेर के, इनको आप लिख सकते हैं। बहार के मौसम का तज़किरा है, ज़िंदगी की नापायदारी का तज़किरा है, और महबूब के आने और फिर चले जाने का ज़िक्र है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा शेर है, और दूसरे शेर में मीर तकी मीर कहते हैं कि ये जो 2 आँखें मुंद गईं मेरी, उस पे वाह होती एक बार ए काश। इस शेर में मीर तकी मीर कहते हैं कि अब यूँ समझिए कि ये शेर अपनी मौत की बाद की फीलिंग्स और एहसासात और महसूसात के बारे में लिख रहा है कि यानी अब यूँ समझिए कि शायर जो है वो फौत हो चुका है और आंखें उसकी बंद हो चुकी हैं, और बंद हो जाने के बाद वो इस शेर का जो है वो इजहार कर रहा है और कहता है, काश मेरी 2 आँखें जिन्हें मौत ने बंद कर दिया खुल सकती ताकि मैं महबूब का दीदार कर सकता। हुआ ये है कि सारी ज़िंदगी शायर अपने महबूब की आमद का इंतज़ार करते करते दुनिया से रुखसत हो गया। सारी ज़िंदगी उसको महबूब का दीदार मुयस्सर नहीं आया, वो इंतज़ार करता रहा। और आशिक के सादिक के लिए महबूब की आमद का इंतज़ार इंतहाई तकलीफ़ दे होता है। वो एक लम्हा इंतज़ार करता है कि किसी लम्हे मेरा महबूब आए और उससे मेरी मुलाकात हो सके, मगर इश्क एक ऐसी दर्दनाक चीज़ है, ऐसी ख़तरनाक चीज़ है कि ये इंसान को मौत के घाट में उतार देती है। और हुआ भी यही है कि शायर सारी ज़िंदगी महबूब की आमद का इंतज़ार करता रहा है, मगर इंतज़ार करते करते वो फौत हो गया, और फौत हो गया, आंखें बंद हो गईं, मगर मर जाने के बाद उसका महबूब उसके दीदार के लिए आया है। अब जब आया है तो वो इजहार कर रहा है कि काश अब मेरा महबूब आया है मुझसे मिलने के लिए, तो काश मेरी आंखें खुल सकती और मैं अपने महबूब के दीदार का
जो है वो मज़ा ले सकता, महबूब का दीदार कर सकता, मगर मौत ने आँखें बंद कर दी हैं। और यहाँ पर इस चीज़ का भी ज़िक्र है कि जो आशिक होता है उसको अपनी महबूब की आमद का उम्र भर इंतज़ार रहता है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि अगर दीदार मुमकिन न हो सके तो इंसान मरगुल मौत में मुब्तला हो जाता है। और इस बात का भी पता चलता है कि आँखें तो बंद हो जाती हैं मरने के बाद, लेकिन मरने के बाद इंसान देखने और सुनने की सलाहियत रखता है, और बस लेकिन मौत के बाद बोलने और जिस्म इंसान का हरकत नहीं करता। इसलिए वो इजहार कर रहा है कि काश आँखें खुल सकती और मैं अपने महबूब के दीदार का जो है वो मज़ा और राहत ले सकता, लेकिन आँखें खुल नहीं रही हैं, आँखें खुल नहीं रही हैं। और महबूब को झंझोड़ रहा है शायर कि ऐ मेरे महबूब, काश तू मेरी ज़िंदगी में आ जाता और मैं तुम्हें देख सकता। मैं सारी ज़िंदगी तेरा इंतज़ार करते करते अपनी मौत की तरफ चला गया हूँ। इसमें इश्क की ख़तरनाक होने का भी तज़किरा है और आशिक के महबूब के इंतज़ार का भी तज़किरा है। और फिर अगली बात ये कि अगर महबूब के दीदार मुमकिन न हो सके तो इंसान मौत की तरफ भी चला जाता है और इंसान मर सकता है। इसलिए अब मर जाने के बाद, आंखें बंद हो जाने के बाद शायर इजहार कर रहा है कि काश अब मरने के बाद मेरा महबूब मुझे देखने के लिए आया है, तो काश मेरी आंखें खुल सकती और मैं अपने महबूब का दीदार कर सकता। इसके अंदर जो आप अशार लिख सकते हैं वो ये हैं कि आ भी जाओ कि वक्त नाजुक है, ज़िंदगी लौट कर नहीं आती। सारी ज़िंदगी शायर अपने महबूब की आमद का इंतज़ार करता रहा, मगर महबूब नहीं आया। मरने के बाद आया तो मरने के बाद आने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आँखें आशिक की खुल नहीं सकती, वो उसे तक नहीं सकता, और इसके भी आने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि वो तो इंतज़ार करते करते मर चुका है। मेरे मरने के बाद आओगे, क्या ज़माने को मुँह दिखाओगे। और शायर ये भी कहता है कि इतने ज़ालिम न बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो, तुम पे मरते हैं तो क्या मार ही डालोगे। अब सारी ज़िंदगी जो है वो इंतज़ार करते करते उसकी गुज़र गई, मगर महबूब नहीं आया। तो मरने के बाद मीर तकी मीर इजहार कर रहे हैं कि काश मेरी आँखें वाह हो सकती, मेरी आँखें खुल सकती और मैं अपने महबूब का दीदार कर सकता। इसमें एक चीज़ और भी बड़ी वाज़ेह होती है कि मरने के बाद भी वो अपने महबूब से कोई शिकवा नहीं कर रहा, बल्कि ये कह रहा है कि काश मेरी आंखें खुल सकती और मैं अब अपने महबूब का दीदार कर सकता। यानी मरने के बाद भी वो अपने महबूब के दीदार का तलबगार है। तो ये जो है वो सच्ची मोहब्बत और सच्ची इश्क की कैफियत हैं जिनका इजहार इस शेर के अंदर किया गया है कि काश मैं तो अब मर चुका हूँ, मेरे मरने के बाद मेरा महबूब मुझसे मिलने के लिए आया है, तो काश मेरी आंखें खुल सकती और मैं अपने महबूब का दीदार कर सकता। इसी तरीके से हम बढ़ते हैं आगे। ये था दूसरा शेर। तीसरा शेर है जिसमें शायर कहता है कि किन ने अपनी मुसीबतें न गिनी, किन ने अपनी मुसीबतें न गिनी, रखते मेरे भी गम शुमार ए काश। इस शेर के अंदर दुनिया की एक बड़ी ख़ास जो है वो रीत और एक बड़ी ख़ास रिवायत का ज़िक्र किया गया है। सबसे पहले आप मफ़हूम को समझिए कि हर शख्स ने अपनी मुसीबतें गिनी। काश ये लोग मेरे ज़ख्मों पर भी नज़र डालते तो उन्हें मालूम होता कि मैं सबसे ज़्यादा गमज़दा हूँ। ये तो इसका मफ़हूम है, मगर मैं आपको जो है वो वाज़े तौर पर समझाता हूँ कि ये शेर, इस शेर के अंदर किस कैफियत का इज़हार है। होता ये है कि इस बात में कोई शक नहीं कि इस दुनिया के अंदर जो इंसान भी आया है वो गमों का सामना करता है, दुखों का सामना करता है, मुसीबतों का सामना करता है। मगर होता ये है कि अब मैं भी दुखी हूँ, आप भी दुखी हैं, हर इंसान दुखी है, हर इंसान परेशान है, किसी न किसी मुसीबत और परेशानी में हर इंसान मुब्तला है। अब जब हर इंसान मुब्तला है तो होता ये है कि मैं गया किसी के पास और जाकर मैंने उसको अपने गम सुनाना शुरू किए, मगर वो मेरे गम नहीं सुनता बल्कि वो अपने सुनाना शुरू कर देता है।
اور جب انسان اگلے کے غم اور دکھ سنتا ہے تو بندہ پریشانی کا اظہار کرتا ہے کہ کاش ہر کوئی اپنے غم تو سناتا ہے، کاش کوئی میرے غم بھی سننے والا ہوتا، میرے دکھوں کا مداوع کرنے والا بھی ہوتا، میری پریشانیوں پر اور میرے زخموں پر مرہم رکھنے والا بھی کوئی ہوتا۔ تو شاعر میر تقی میر اس کے اندر کہتے ہیں کہ ہر بندہ اپنے غم تو دوسروں کو سناتا ہے، اور ہر انسان اپنے غموں کی اور دکھوں کی بات تو کرتا ہے، لیکن میرے دکھوں کا مداوع اور میرے دکھوں کو سننے والا اس دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے۔ تو جب آپ اس کی تشریح کریں گے تو سب سے پہلے تو آپ یہ ذکر کریں گے کہ یہ دنیا غموں کی اماج گاہ ہے۔ ہر بندہ اس دنیا کے اندر جو بھی آیا اس کو غم برداشت کرنے پڑتے ہیں، غموں کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے، اور غموں کے بغیر کوئی انسان اس دنیا کے اندر رہ نہیں سکتا۔ لیکن ہر شخص اپنے غم دوسرے کو تو سناتا ہے، مگر میر تقی میر کہتے ہیں کہ اس سے کوئی پوچھتا نہیں ہے، اور ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ غمزدہ ہے اور دوسرا بندہ خوش نصیب ہے۔ ایسا نہیں ہے، ہر بندہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی پریشانی اور غم کے اندر مبتلا ہے۔ تو ہمیں دوسروں کے غموں کو سننا چاہیے، دوسروں کی داد رسی کرنی چاہیے، دوسروں کے دکھوں کا مداوع کرنا چاہیے۔ نہ صرف اپنے غم دوسروں کو سنائیں بلکہ دوسروں کے غم بھی ہمیں سننے چاہیے، کیونکہ ہر انسان غم میں مبتلا ہے، اور شاعر بھی اس کے اندر اسی دکھ کا اظہار کر رہا ہے کہ ہر کوئی اپنے غم تو سناتا ہے لیکن میرے غموں کو کوئی سنتا نہیں ہے۔ اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ محبوب کے جو بے رخی ہے اس کا بھی تذکرہ ہے، اور شاعر کہتا ہے کہ حالت یہ ہے اوورال پورے معاشرے کی کہ انہیں میں یاد آتا ہوں فرصت کے لمحوں میں، مگر یہ بھی حقیقت ہے انہیں فرصت نہیں ملتی، کہ ہر بندہ اپنے غم تو سناتا ہے، میرے غموں کو سننے کے لیے کسی کے پاس کوئی فرصت نہیں ہے۔ اور حالانکہ میری کنڈیشن اور میری حالت یہ ہے کہ آ مجھے دیکھ جسے دیکھ کے دنیا کہہ دے، آ مجھے دیکھ جسے دیکھ کے دنیا کہہ دے، ہم نے پھرتا ہوا بازار میں غم دیکھا ہے۔ کہ یعنی حقیقت میں خود غموں سے دور ہوں، میری حالت یہ ہے، لیکن کوئی بندہ بھی میرے غموں کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہر بندہ اپنے دکھوں کو سنانے کے لیے ہی تیار بیٹھا ہے، اور حالت یہ ہے کہ شب غم کی سحر نہیں ہوتی، ہو بھی جائے تو میرے گھر نہیں ہوتی، زندگی تو ہی مختصر ہو جا، شب غم مختصر نہیں ہوتی۔ تو یعنی دکھوں پریشانیوں کا ایک سیلاب ہے، لیکن ہر بندہ اپنے غم سنانے کے لیے تیار ہے، میرے غموں کو سننے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ تو یہ اشعار آپ اس کے اندر لکھ سکتے ہیں۔ چوتھے شعر کی طرف بڑھتے ہیں، اور چوتھے شعر میں شاعر کہتا ہے کہ جان آخر تو جانے والی تھی، اس پہ کی ہوتی میں نثار اے کاش۔ شاعر کہتا ہے کہ میری جان تو آخر ایک روز جانی ہی تھی، کاش میں نے اسے اپنے محبوب پر نچھاور کر دیا ہوتا۔ اس شعر کے اندر عشق حقیقی اور عشق مجازی دونوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، کہ وہ کہتا ہے کہ انسان، اگر ہم عشق حقیقی کی بات کریں تو وہ کہتا ہے کہ انسان دیکھو، یہ زندگی اللہ رب العزت نے دی ہے، اور یہ ایک نہ ایک دن چلی جانی ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو جب انسان نے مر ہی جانا ہے تو کیوں نہ اسے اللہ کے راستے پہ قربان کیا جائے، اللہ کے دین کو پھیلاتے ہوئے، اچھے کام کرتے ہوئے، انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے، اور اللہ کی رضا کے مطابق گزار لیا جائے۔ اگر اللہ کی رضا کے مطابق گزار لیا جائے تو پھر آخرت میں کسی قسم کی کوئی پریشانی، کوئی پشیمانی، کوئی جو ہے وہ پرابلم، کسی تکلیف کا آخرت میں سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو کہتا ہے کاش یہ زندگی تو جانی ہی تھی، اس کو میں نے اپنے محبوب حقیقی یعنی اللہ رب العزت کے نام پر قربان کر دیا ہوتا، اچھے کاموں میں قربان کر دیا ہوتا، کاش میں نے اس کو نیکی کے کام میں قربان کر دیا ہوتا۔ جان نے تو جانا ہی تھا، تو اگر اچھے کاموں میں گزاری جائے گی تو پھر کسی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا۔ اور اگر ہم عشق مجازی کی بات کریں
تو عشق مجازی کے معاملے میں بھی وہ کہتا ہے کہ کاش میں نے اس کو اپنے محبوب کے نام پہ قربان کر دیا ہوتا تاکہ میرا محبوب فخر کے ساتھ میری دنیا سے چلے جانے کے بعد لوگوں کو یہ بتاتا کہ دیکھو فلاں انسان مجھ سے سچی محبت کرنے والا تھا اور میرے نام پہ قربان ہو گیا۔ اور اس کے اندر ایک چیز کا اور بھی تذکرہ ہے کہ ہمیشہ جب آپ کو عشق حقیقی ہو جائے یا عشق مجازی ہو جائے، ہر ایک عشق کے اندر انسان کو اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑتا ہے، یعنی یہ جذبہ اپنے اندر دل کے اندر پیدا کرنا پڑتا ہے کہ اس راستے میں اگر میری جان بھی چلی جائے تو کسی قسم کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اور جان چلے جانے کے بعد انسان کو ہمیشہ محبوب مل ہی جایا کرتا ہے، اگر دنیا میں نہ ملے تو آخرت میں تو ہر صورت مل جایا کرتا ہے۔ تو وہ شاعر اس بات کا ذکر کرتا ہے کہ کاش میں نے اس کو اپنے محبوب حقیقی یا محبوب مجازی ان کی راہ میں اپنی زندگی کو قربان کیا ہوتا تو میرے لیے بہت بہتر ہوتا۔ اور اس کے ذریعے ہمیں وہ ایک میسج بھی دینا چاہتے ہیں کہ اے انسان، اپنی زندگی کو کسی مقصد کے تحت گزارو، کسی محبوب کے لیے گزارو، خواہ وہ محبوب حقیقی ہو خواہ وہ محبوب مجازی ہو۔ اگر ہم اس طریقے سے اپنی زندگی کو گزارتے ہیں، کسی پیشن کے ساتھ زندگی کو گزارتے ہیں، کسی مقصد کے لیے زندگی کو گزارتے ہیں، کسی اچھے کام میں زندگی کو گزارتے ہیں، تو پھر ہمیں کسی قسم کی کوئی پریشانی آخرت میں اٹھانی نہیں پڑے گی۔ شاعر اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ حساب عمر کا اتنا سا گوشوارہ ہے، تمہیں نکال کے دیکھا تو سب خسارہ ہے۔ کیا میرے محبوب تیرے بغیر کچھ نہیں ہے، میری زندگی کے سارے گوشوارے میں صرف تو ہے، اور تمہیں میں نے اپنی زندگی سے نکالا تو مجھے خسارہ ہی خسارہ ہے۔ اس لیے یعنی شاعر اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میرا سب کچھ آپ کے لیے قربان ہے، جان تم پہ نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا وفا کیا ہے، اور جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ محبت جب اس پیک پہ پہنچ جائے، اس لیول پہ پہنچ جائے، تو پھر انسان کو راحت، سکون اور آرام ملتا ہے اور اپنی محبت میں صداقت میسر آتی ہے، ورنہ محبت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ کاش میں نے اپنی جان اپنے محبوب کی خاطر قربان کر دی ہوتی، اسی میں ہی بقا ہے، اسی میں ہی نجات ہے اور اسی میں ہی حقیقی کامیابی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، 5واں شعر ہے جس میں شاعر کہتا ہے کہ اس میں راہ سخن نکلتی تھی، شعر ہوتا تیرا شعار اے کاش۔ شاعر جو ہے وہ اپنے محبوب سے مخاطب ہے اور کہتا ہے میرے محبوب کاش تو بھی شاعر ہوتا، اس طرح ہمارے درمیان گفتگو کی راہ ہموار ہو سکتی۔ یعنی ہوتا یہ ہے کہ ایک بندہ اگر ایسا ہو جس کو شاعری پسند ہو اور ایک وہ انسان ہو جس کو شاعری پسند نہ ہو، تو ڈیفینیٹلی یہ بات بڑی واضح ہے کہ شاعری کی زبان کو ایک شاعر کی زبان کو دوسرا شاعر ہی بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہے، چونکہ اس کے اندر اشاروں کنایوں میں بات ہوتی ہے۔ تو اگر دوسرے بندے کا مزاج شاعرانہ نہ ہو تو وہ ایک بندے کے احساسات کو بہتر طریقے سے نہیں سمجھ سکتا۔ اب ہوا یہ ہے کہ میر تقی میر اپنے محبوب سے مخاطب ہے اور محبوب اس کا ایسا ہے کہ جس کو شاعری پسند نہیں ہے۔ اب میر تقی میر کہتا ہے کہ میں تو جتنے بھی شعر لکھتا ہوں، جتنی بھی شاعری کرتا ہوں، اے میرے محبوب تیرے لیے کرتا ہوں، اور تجھے شاعری پسند ہی نہیں ہے، لہٰذا تمہیں میری باتیں، میری فیلنگز، میرے احساسات، میرے محسوسات اور میرے جذبات سمجھ میں ہی نہیں آتے۔ تو وہ کہتا ہے کہ دیکھو تعلقات مضبوط تب ہوتے ہیں جب ایک دوسرے کے خیالات کو بہتر طریقے سے سمجھا جا سکے۔ اب شاعر کا محبوب ایسا ہے کہ وہ خیالات کو سمجھنے والا، یعنی وہ شاعری نہیں سمجھتا، اب یہ شاعری کرتا ہے، جب شاعری نہیں سمجھتا تو اس کے خیالات نہیں سمجھتا، جب خیالات نہیں سمجھتا تو تعلقات آپس میں مضبوط نہیں ہوتے۔ تو اس لیے شاعر کہتا ہے کہ کاش تو ان جذبات کو اور میرے ان خیالات کو جو میں شاعری کے ذریعے صرف تمہارے لیے کرتا ہوں، کاش وہ تم سمجھتے اور ہمارا تعلق آپس میں مضبوط ہو پاتا۔ اب شاعر کے محبوب کو شاعری سے کوئی دلچسپی نہیں، لہذا وہ اس کے خیالات
اور اس کے محسوسات اور اس کے جذبات کو سمجھ نہیں پاتا، لہٰذا وہ تعلق آپس میں مضبوط نہیں ہو پایا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ کاش تو شاعر ہوتا ہے میرے محبوب، اور جتنی شاعری میں تیرے لیے کرتا ہوں تو ان کو سمجھتا اور ہمارا آپس میں تعلق مضبوط ہو پاتا، لیکن محبوب ان اوصاف سے دور ہے اور وہ جو ہے وہ کسی بھی اعتبار سے خیالات اور جذبات کو سمجھنے والا نہیں ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اشعار میرے یوں تو زمانے کے لیے ہیں، مگر کچھ شعر فقط ان کو سنانے کے لیے ہیں، اور اے کاش سننے والوں کے سینے میں دل ہوتا، حقیقت ہوتی ہے اشعار میں باتیں نہیں ہوتیں، اور وہ مصور جس کی نہیں بکتی تصویر کوئی، تیری تصویر بنائے گا تو چھا جائے گا۔ اب شاعر کہتا ہے کہ اب میں تو اس طریقے سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہوں مختلف اشعار کے ذریعے اور مختلف باتوں کے ذریعے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ میرا محبوب شاعری کو سمجھنے والا نہیں ہے۔ کاش میرے محبوب کا شعار، میرے محبوب کا طریقہ، میرے محبوب کی دلچسپی شاعری میں ہوتی، وہ میرے جذبات کو سمجھ پاتا اور میں اپنے خیالات اس تک پہنچا پاتا اور ہمارے تعلقات آپس میں مضبوط ہو پاتے۔ اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں، اور اس شعر کے اندر شاعر جو ہے وہ یہ چھٹا شعر ہے جس کے اندر شاعر بات کرتے ہیں، اور آخری شعر ہے، وہ کہتے ہیں کہ شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر، اس سے ہوتے نہ ہم دو چار اے کاش۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب انسان کو محبت ہو جائے، عشق ہو جائے، تو پھر وہ اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، اس کو کسی لمحے آرام اور سکون نہیں ملتا۔ تو کہتا ہے کاش ہمارا محبوب سے واسطہ نہ پڑتا، ہمیں محبت نہ ہوتی، کیونکہ اس کی وجہ سے آج ہمیں دنیا میں کہیں پناہ نہیں مل رہی ہے۔ یعنی کبھی اس کو مختلف قسم کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، محبوب کے انتظار کی تنگی اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کی بے رخی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کی بے وفائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور صرف یہی نہیں بلکہ زمانے کے مختلف جو لوگ ہیں وہ بھی طعن و تشنیع کرتے ہیں، اور لوگوں کے طعنوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، عشق کی سختیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور محبوب مل جائے تو سکون ہے، اور اگر نہیں ملتا تو پھر بے شمار پریشانیوں کا سامنا ہے۔ تو اب میر تقی میر کو محبوب میسر نہیں آیا، ملا نہیں ہے، جب ملا نہیں تو عشق کی ساری کیفیات کا بھی اسے سامنا کرنا پڑا، اور پلس اسے زمانے کے طعنوں کا بھی سامنا کرنا پڑا، اور ساری کی ساری زندگی اس کی اجیرن ہو گئی ہے۔ تو وہ کہتا ہے کاش اے میرے محبوب تمہیں نہ دیکھا ہوتا، تم سے محبت نہ ہوئی ہوتی، اور آج میں اس محبت کی وجہ سے جن پریشانیوں اور مشکلات کے اندر مبتلا ہوں، کاش میں ان کیفیات اور پریشانیوں میں مبتلا نہ ہوا ہوتا۔ تو جب آپ اس شعر کی تشریح کریں گے تو آپ ان نکات کو لکھیں گے، عشق کی سختیوں کا ذکر کریں گے، لوگوں کے طعنوں کا ذکر کریں گے، اور محبوب کے مل جانے پر سکون اور نہ ملنے پر پریشانیوں کا اظہار کریں گے۔ ان پوائنٹس کو لکھتے ہوئے آپ ان اشعار کو لکھیں گے کہ عشق تو سر مانگتا ہے، عشق پہ کربلا کا سایہ ہے، اور جب اس کی ملاقات محبوب سے ہو گئی ہے تو معروف زمانہ شعر ہے کہ کن کن پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، کہ اذیت، مصیبت، ملامت، بلائیں، تیرے عشق میں ہم نے کیا کیا نہ دیکھا، اور تیرے عشق میں ہم نے کیا کیا نہ محبوب کیا، صبر ایوب کیا، گریائے یعقوب کیا۔ تو یعنی اس کے اندر جو ہے وہ شاعر کو مختلف قسم کی پریشانیوں کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا۔ یعنی وہ شاعر کہتا ہے کہ کاش مجھے محبت نہ ہوئی ہوتی، اور کاش مجھے ان تکالیف کا اور ان پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا، اے میرے محبوب، جو تجھ سے محبت ہو جانے کے بعد مجھے کرنا پڑا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی پوری کی پوری غزل میر تقی میر کی، جس کے اندر مختلف جہات کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا۔ آپ ان پوائنٹس کو، یہ جو نکات آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں،
ان کو شامل کرتے ہوئے، انہی باتوں کو شامل کرتے ہوئے آپ ان تمام اشعار کی تشریح کو یاد کریں گے، اور یہ حوالہ شعر آپ کے سامنے دیے گئے ہیں، ان کو آپ مینشن کریں گے، لکھیں گے، اس سے آپ کی تشریح جو ہے وہ مکمل ہو سکے گی۔ یاد رہے غزل کے ہر شعر کی تشریح الگ کرنی ہوتی ہے، اور ایک شعر کی تشریح آپ نے 1 سے 1.5 صفحے کے اندر مکمل کرنی ہوتی ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے آپ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔